बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। एक तरफ आज पीडीएम ने सूबाई हुकूमत की इजाज़त के बगैर पेशावर में जलसा किया और उस जलसे की सूरत हाल में एक और अहम खबर भी शामिल हो गई। आज साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब और साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब की वालदा इंतकाल कर गई लंदन में, और आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा ताज़ियत के मैसेजेस हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी ताज़ियत की, सदर मुमलकत ने भी की, वज़राए आला ने, तमाम सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमाओं ने उनके साथ ताज़ियत का इजहार किया। दूसरी जानब ये सवाल भी सर उठाने लगा कि क्या नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे या नहीं। अगरचे पार्टी के ज़राए ये बता चुके हैं कि वो वतन वापस नहीं आएंगे। इस वक्त शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज जो हैं वो जेल में हैं। एहतसाब अदालत के फैसलों में उनको जो कैद है वहाँ पर हैं और उनकी पैरोल पर रिहाई का अमल कब शुरू होगा उस हवाले से भी कुछ अपडेट्स आती रही हैं। लेकिन आज के दिन के हवाले से अगर बात करें तो पीडीएम का जो पेशावर में जलसा था, हुकूमत ये कह रही है कि पेशावर के अवाम ने अपना फैसला इस तरह से सुनाया है कि उन्होंने बॉयकॉट किया है। पीडीएम के लोग ये कह रहे हैं कि पेशावर के अवाम ने रेफरेंडम दिया है हुकूमत के खिलाफ। तो देखना ये होगा कि ये सारी जो सियासी सूरत हाल है ये अब किस तरफ जाएगी। पंजाब हुकूमत की तरफ से ये फैसला आ गया कि वो पीडीएम को जलसों की इजाज़त नहीं देंगे। हुकूमत अभी हमें बहुत पुरज़्म नज़र आ रही है कि अब वो पीडीएम की तहरीक का रास्ता रोकेगी, और जाहिर है बहुत बड़ी वजह कोरोना है। कोरोना एक हकीकत है और कोरोना को गैर अहम समझना और गैर अहम कहना किसी के भी मफाद में नहीं है, क्योंकि ये एक अवाम के लिए बहुत खतरे की बात हो सकती है। शिबली फराज साहब ने आज कहा जी कि जो पीडीएम के जलसे में आए थे वो सारे लोग अपने आप को करंटीना कर लें, ये उन्होंने अपील की है आज के जलसे के शुरका से। तो आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ एक बहुत ही सीनियर, बहुत ही सीजन जर्नलिस्ट का पैनल मौजूद है और यकीनन आपको और हमें उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। रहीमुल्लाह यूसुफ ज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं पेशावर से। बहुत शुक्रिया यूसुफ ज़ई साहब। मुर्तज़ा सुलंगी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर सहाफ़ी तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, और रिनाउंड एंकर पर्सन बहुत सीनियर सहाफ़ी नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों की मैं बहुत मशकूर हूँ। और सबसे पहले अगर यूसुफ ज़ई साहब मैं आपसे आज के पेशावर के जलसे के हवाले से पूछूं तो पीडीएम के रहनुमाओं ने कल तक ये दावे किए थे कि ये पेशावर की और केपी की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। जलसे का साइज हमारी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा डिस्कस होता है, तो आप जाहिर है पेशावर में मौजूद हैं, आपके ख्याल में जलसा कितना इफेक्टिव उनकी गैदरिंग रही है? पीडीएम जो शो ऑफ पावर करना चाहती थी वो कैसा रहा? देखिए, यकीनन ये एक बड़ा जलसा था, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि ये तारीख का सबसे बड़ा जलसा था। यहाँ पे और भी बड़े बड़े जलसे हुए हैं। आज वैसे भी काफ़ी यहाँ पे ठंड भी थी, और फिर हुकूमत की तरफ से जो कहा गया था कि कोरोना वायरस फैल जाएगा, फिर पाबंदी लगाई गई, लेकिन हुकूमत के बस में नहीं था कि वो इस जलसे को रोके, क्योंकि जो पीडीएम है, 11 पार्टियाँ हैं, उन्होंने तहैया कर लिया था कि वो जलसा करेंगे। यहाँ पे पीटीआई के कुछ वज़रा कह रहे हैं कि सिर्फ 15,000 लोग थे। अच्छा। ज़ाहिर है इससे ज़्यादा होंगे, लेकिन ये है कि पुलिस की अपनी फिगर्स होती हैं, खुफिया इदारों की अपनी फिगर्स होती हैं। जो ऑर्गेनाइज़र होते हैं वो तो बढ़ चढ़ कर दावे करते हैं, और जिनके खिलाफ जलसा होता है वो कहते हैं कि नाकाम है। सही, ठीक है। सुलंगी साहब आपसे भी मैं जल्दी से पूछ लूं। यूसुफ ज़ई साहब मैं आपके पास वापस आऊंगी। जो पीडीएम के लोगों का एजेंडा है और बयानियां, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे आपसे, लेकिन मैं पहले अपने दोनों मेहमानों से भी पूछ लूं जलसे के हवाले से। सुलंगी साहब आपके ख्याल में कितना इफेक्टिव था, कितना मुतासर कुन था आज का जो आज की गैदरिंग थी पेशावर में? देखिए जी, मैं तो पेशावर में नहीं था, तो हम लोग तो सिर्फ स्क्रीन पे ही देख सकते हैं। तो मैं जो यूसुफ ज़ई साहब की जो बात है, क्योंकि वो वहाँ से हैं, उनकी बात को मैं ज़्यादा काबिल एतबार समझूंगा। लेकिन जो कुछ नज़र आ रहा था स्क्रीन पे, उस हिसाब से काफ़ी पुरजोश वो जलसा था, और जितने लीडर्स थे, मौलाना फजल रहमान से लेके बिलावल तक, मासवाए मरियम नवाज के, जिन्होंने अपनी दादी के इंतकाल की वजह से तकरीर नहीं की, तो उन्होंने खासे ज़ोरदार किस्म की अपनी तकरीर की। अख्तर मेंगल हों या मालिक बलोच हों,
تو میرے حساب سے جو ایک سیاسی جلسے ہوتے ہیں احتجاجی، اس حوالے سے ایک کامیاب جلسہ تھا. صحیح. نصر اللہ صاحب، جو تحریک کا مومنٹم پی ڈی ایم بلڈ کرنا چاہ رہی ہے، اب لگتا ہے کہ حکومت نے، کیونکہ آپ پنجاب میں ہیں تو پنجاب حکومت نے تو یہ آج فیصلہ سنا دیا ہے کہ اب پی ڈی ایم کا کوئی جلسہ جو پنجاب میں ہونے جلسے وہ نہیں ہوں گے، تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ایک طرف بہت زیادہ تجویز آ رہی ہے حکومت کے اتحادیوں کی طرف سے بھی، اور آپ جیسے جو سینئر لوگ ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو رابطہ کرنا چاہیے پی ڈی ایم کے رہنماؤں سے اگر وہ کورونا کی صورتحال میں روکنا چاہتے ہیں پی ڈی ایم کو. شکریہ تنزیلہ. دیکھیں، بنیادی بات یہ ہے کہ اگر حکومت کے اور اپوزیشن کے رہنماؤں کے مابین مذاکرات نہیں ہوتے تو طاقت کے زور پہ تو یہ جلسے نہیں روکے جا سکتے. اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ پنجاب میں جلسے نہیں کرنے دے گی تو ایسا ممکن نہیں ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اگر وہ سمجھ کہ کورونا کی وجہ سے کچھ نقصان ہو سکتا ہے تو پی ڈی ایم کی جو لیڈرشپ اس کو قائل کیا جائے. لیکن حکومت کی بدقسمتی یہ ہے کہ حکومت کے آپ اگر بیانات اٹھا کے دیکھیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کسی صورت نہیں کریں گے، کبھی کہتے ہیں 24 گھنٹے دروازے کھلے ہیں، مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، کبھی کہتے ہیں NRO نہیں دیں گے لیکن مذاکرات کریں گے. ایکچولی حکومت خود بھی کنفیوز ہے، اور حکومت کو چاہیے تو یہ ہے کہ حکومت خود مذاکرات کرے، اپوزیشن کے ساتھ بات چیت کرے، اور جو چیزیں طے ہو سکتی ہیں اس پہ ان کے ساتھ کم از کم ایک باہمی انڈرسٹینڈنگ پیدا کی جائے. لیکن ابھی تک تو صورتحال یہ نظر آتی ہے کہ اگر حکومت سے دھمکیاں ملتی ہیں تو جوابی دھمکیاں ملتی ہیں اپوزیشن کی طرف سے. اس لیے پنجاب میں جلسے طاقت کے زور سے تو روکے نہیں جا سکیں گے، صحیح، نہ پولیس کے استعمال سے روکے جا سکیں گے. البتہ یہ ہوگا کہ کشیدگی اور بڑھے گی، اور کشیدگی اگر بڑھتی ہے تو اس کا فائدہ اپوزیشن کو ہوگا، کیونکہ سیاسی بحران ملک کے اندر آلریڈی موجود ہے. گورننس نام کی کوئی چیز نہیں ہے، حکومت سے قیمتیں کنٹرول نہیں ہو رہی، اور سیاسی بحران جب بڑھتا ہے تو حکومتوں کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے. صحیح. اور یہ حکومت کے لیے ظاہرہ مسئلہ ہوگا. یوسف زئی صاحب، خیبر پختونخوا میں دوسری بار پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اور بہت زیادہ سینسٹیوٹی بھی تھی اس حوالے سے کہ پی ڈی ایم کا جلسہ اگر وہاں پہ کامیاب ہوتا ہے تو یہ حکومت کے لیے کوئی پریشانی کی بات ہے. تو ابھی گورننس کی بات کی ہے نصر اللہ صاحب نے، آپ کیا پلس دیکھتے ہیں عوام کی؟ آپ کو لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا کی عوام بھی پی ڈی ایم کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہونے میں زیادہ دلچسپی رکھتی ہے، یا جو اب ٹیم ہے کے پی کے میں، اب جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کی سربراہی میں وہاں پہ حکومت ذرا بہتر پرفارم کر رہی ہے؟ کیونکہ یہاں پر خیبر پختونخوا میں جو پی ڈی ایم ہے اس کی 3-4 پارٹیاں بڑی پارٹیاں ہیں، ان کا اثر ہے مختلف علاقوں میں ہے. یہاں پہ JUIF ایک بڑی پارٹی ہے، ان کی سیٹیں بھی باقی پارٹیوں کے مقابلے میں اسمبلی میں زیادہ ہیں. پھر ANP ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نواز، اس کا اثر خاص طور پہ ہزارہ میں اور کچھ ملکن ڈویژن میں. صحیح. لیکن باقی بھی پارٹیاں یہاں پہ کام کر رہی ہیں، تو یہ سب مل کر اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک بڑی طاقت بنتی ہے. لیکن پھر یہ ہے کہ ہم نے دیکھا پچھلے انتخابات میں اس میں پی ٹی آئی کو حیران کن طور پر کامیابی حاصل ہوئی، اور ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں کسی سیاسی جماعت کو دوسری بار موقع دیا جائے. اور یہاں کے عوام نے جو الیکشن کا رزلٹ آیا اس کے مطابق پی ٹی آئی کو دوسرا موقع دیا. اب دیکھیں یہاں پہ جو حکومت ہے، جس طرح پورے پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں مہنگائی یا گورننس یا بے روزگاری، اس کے اوپر تو عوام کو کافی شکایتیں ہیں، اور حکومت کی جو پاپولیرٹی ہے میرے خیال میں پی ٹی آئی کی وہ کم ہوئی ہے. لیکن یہ ہے کہ باقی پارٹیوں نے بھی ظاہر اپنے آپ کو بحال کرنا ہے، یعنی ان کا بھی کوئی اتنا خاص اثر تو نہیں ہے کہ وہ جو ہے مل کر وہ پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جس طرح گلگت بلتستان میں ہوا، وہاں پہ پی ڈی ایم کو کوئی انتخابی اتحاد نہیں بن سکا. سب نے اپنے طور پر پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی اور ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اگر پی ڈی ایم جو ہے وہ پی ڈی ایم کو ابھی جی ہاں پی ڈی ایم کو میرے خیال میں ایک آگے چل کر سیاسی اتحاد سے انتخابی اتحاد کی طرف آنا پڑے گا. پھر ان کی جو ہے امکانات جیتنے کے زیادہ ہو جائیں گے اگر انتخابات ہوتے ہیں. لیکن فی الحال یہ ہے کہ ابھی تو یہ کام سے اکٹھا کر رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں مکمل ان میں تعاون اور اتحاد
नजर नहीं आ रहा। ठीक है सोलंकी साहब, आज के जलसे में भी जनवरी में हुकूमत को घर भेजने के ऐलानात हुए, वही पहले जो ऐलान था उसको दोबारा उतने ही जोर से दोहराया गया। लेकिन जैसे नसरुल्लाह साहब कह रहे थे मुज़ाकरात का रास्ता भी बंद है, दोनों तरफ से धमकी आमेज लहजा है, तो ये क्या इंतखाबी इत्तेहाद की तरफ चीजें जाती हुई आपको नजर आती हैं जैसे यूसुफ जई साहब कह रहे हैं, या सियासी इत्तेहाद में ही इतनी ताकत होगी कि वाकई में जो पीडीएम चाहती है वो अचीव कर लेगी? देखें जी, इंतखाबी इत्तेहाद का सवाल उस वक्त पैदा होगा जब इंतखाबात हों। अभी इंतखाबात की सूरत हाल है नहीं। अभी जो सूरत हाल है वो ये है कि पीडीएम जो है वो एक सियासी इत्तेहाद है जिसका एक नुकाती एजेंडा है कि किसी तरह से भी इमरान खान की सरकार को ख़त्म करना है, चाहे वो एहतजाज के नतीजे में खुद ही असेंबलियां तोड़ के घर चले जाएं या किसी किस्म की कोई इन हाउस तब्दीली आ जाए जिसके नतीजे में उनकी कम अज़ कम पंजाब और वफाकी हुकूमत जो है वो गिर जाए। अब इन दोनों में से कौन सी कोशिश उनकी कामयाब होती है वो हम अगले जो चंद हफ्ते हैं, 6 हफ्ते, उसके अंदर हम 8 हफ्तों में देखेंगे, क्योंकि उन्होंने जनवरी की एक डेडलाइन दी है। सही। तो फिलहाल तो वो सिर्फ दर्जा हरारत को गर्म कर रहे हैं। इसके अंदर जो मुश्किल आन पड़ी है वो कोरोना की दूसरी लहर है, जो एक हकीकत है जिसको हुकूमत जो है वो सियासी तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि जब पहली लहर आई थी तो उस वक्त पीटीआई सरकार का जो रवैया था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो लॉकडाउन के भी मुखालिफ थे। इमरान खान खुद कहते थे कि ये गर्मी में चला जाएगा, लेकिन उस वक्त अपोजिशन वाले उनको कहते थे आप गलत कर रहे हैं। अब वो अपने आप को दुरुस्त कर रहे हैं, अपोजिशन वाले नहीं मान रहे, तो ये अवाम के लिए तो बड़ी कंफ्यूजन है ना। सोलंकी साहब वो क्या करें? हाँ जी, अवाम को तो यही करना चाहिए जो डॉक्टर कहते हैं वो उसी तरह से करें। ठीक है, लेकिन बात यह है कि इसमें जी अपोजिशन और हुकूमत दोनों को जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार करना होगा। आपने 4-6 हफ्तों और ये मामला सियासी नहीं है, 8 हफ्तों का जिक्र किया है। ठीक है सोलंकी साहब, वापस इसी नुक्ते पे आऊंगी। 8 हफ्ते पंजाब के हवाले से बड़े अहम है। नसरुल्लाह मलिक साहब से सवाल पूछेंगे कि जलसे जुलूसों से तो अगर हुकूमतों ने घर जाना होता, पीटीआई ने 126 दिन का इतना तवील धरना दिया था, तो उनके ख्याल में क्या ऑप्शंस होंगी जो अपोजिशन टेबल पे रखेगी जब उनके जलसों का पूरा स्केड्यूल हो जाएगा? तो ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। जी प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम बात कर रहे हैं पीडीएम और पीडीएम के बाद जो हमने सियासी सूरत हाल देखी है उसमें चीज़ें आगे कैसे बढ़ेंगी। मुज़ाकरात हो नहीं रहे। बहुत सारे सीनियर सियासतदान बारहा ये तजवीज़ देते हुए नज़र आए हमें मुख्तलिफ फोरम्स पे कि पाकिस्तान में इस वक्त एक कौमी डायलॉग की ज़रूरत है, और जाहिर है हुकूमत क्योंकि बड़ी है तो हुकूमत को इसमें पहल करनी चाहिए। लेकिन जो बात सोलंकी साहब कह रहे थे कि अगले जो 4 से 6 और 8 हफ्ते हैं वो अहम हैं पीडीएम की तहरीक के हवाले से। नसरुल्लाह साहब, पंजाब में पड़ाव डालेगी पीडीएम, और बहुत सारे लोग हमेशा ये कहते हैं कि जो इस तरह की इनकलाबी तहरीकें होती हैं वो हमने देखा कि सिंध की तारीख में बहुत हमें नज़र आई, पेशावर में, केपी में हमें नज़र आती रही, लेकिन पंजाब का कोई बहुत ज़्यादा लोग समझते हैं कि इस तरह की सिस्टम को बेहतर और जिस सिस्टम की अब डिमांड की जा रही है ऐसी कोई चीज़ें हमें पंजाब में पहले नज़र नहीं आती थी। तो पंजाब में क्या सूरत हाल आप देखेंगे? देखिए पंजाब, मैं समझता हूँ पंजाब पाकिस्तान की सियासत का मरकज है। पंजाब से अगर हुकूमत के खिलाफ तहरीक जोर पकड़ती है तो हुकूमत के लिए रुकना या ठहरना बड़ा मुश्किल हो जाता है। पहली बात तो ये है कि दूसरी बात ये कि पंजाब पीटीआई के पास अगर आप समझें कि वोटों के लिहाज से या अदली बस्ती के लिहाज से अब भी नहीं है। आपको याद होगा कि 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो सिंगल मेजॉरिटी पार्टी थी पंजाब के अंदर। कुछ आज़ाद उम्मीदवारों को मिला के पंजाब में बुज़दार साहब की हुकूमत बनाई गई। फिर हुकूमत बनने के बाद अब तक पीटीआई की अपनी सफ़ों के अंदर कोई इत्तेहाद नहीं है। पीटीआई के अंदर अपने अंदर बड़ी धड़ेबंदियां हैं। सीएम पंजाब के साथ बहुत से लोग चलने को तैयार नहीं है। सीएम साहब कई लोगों के साथ चलने को तैयार नहीं है, बुज़दार साहब। फिर वो हल्के जो हुकूमत की सपोर्ट करते रहे
وہ بھی بزدار صاحب کے حوالے سے کم از کم اپنے ہاتھ اٹھا چکے ہیں. اس لحاظ سے پنجاب میں ایک گورنر خود بزدار صاحب کا اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے, بیوروکریسی کے ساتھ ان کا اتنا کام کرنے کو ان کو موقع نہیں ملا, اس لیے بیوروکریسی بھی اپنی جگہ پہ ان سے نالاں نظر آتی ہے کہ حکومت کا طریقہ کار درست نہیں ہے. بیوروکریسی سے پی ٹی آئی نالاں نظر آتی ہے. ان حالات میں اگر آپ کبھی سول سیکریٹریٹ کا اگر آپ کا چکر لگے تو آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ وہاں کوئی کام نہیں ہو رہا. یعنی اس طرح لگتا یہ ہے کہ پنجاب میں ساری پرفارمنس ٹھپ پڑی ہے. ان حالات میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے لیے بڑا چیلنج ہوگا اگر پنجاب کے عوام سڑکوں پر نکلتے ہیں, پی ڈی ایم کا ساتھ دیتے ہیں, کیونکہ اگر پنجاب کے خاص طور پہ جیسے پی ٹی آئی کی سوچ تھی کہ وہ سینٹرل پنجاب میں ڈنڈ ڈالنے کی کوشش کرے گی جہاں پہ پی ایم ایل این کا ووٹ بہت زیادہ ہے, تو میں سمجھتا ہوں وہ تو دور کی بات ہے. پی ٹی آئی کے لیے ان علاقوں میں جہاں سے وہ جیتی ہے وہاں بھی اب اس کا سروائیول بڑا مشکل ہو گیا ہے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں پنجاب میں اگر جلسے ہوں گے اور پنجاب میں اگر پی ڈی ایم کے لوگ اس میں شرکت کریں گے اور پنجاب سے اگر تحریک آگے بڑھے گی, حکومت کے لیے مزید مشکلات میں اضافہ کر دے گی. حکومت کی پنجاب میں جو کارکردگی ہے وہ پہلے ہی نہ ہونے کے برابر ہے, اور اگر عوام بھی سڑکوں پر ہوئے تو پی ٹی آئی کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا. صحیح. سولنگی صاحب, بہت سارے لوگ اسپیشلی جو اتحادی ہیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پنجاب میں, وہ کچھ خاموش بھی ہیں, کچھ اکھڑے بھی ہیں. ابھی پچھلے دنوں میں ایک عشائیہ تھا, اس میں کاف لیگ نے آنے سے معذرت بھی کر لی تھی. تو اگر حکومت اور پی ڈی ایم کی بات نہیں ہوتی تو آپ کو لگتا ہے کہ پی ڈی ایم کے اور حکومتی اتحادیوں کی بات چیت ہو سکتی ہے؟ تنزیلہ, بات یہ ہے کہ جو زمینی صورتحال ہے پنجاب کی وہ ملک صاحب نے بالکل بہت اچھی طرح سے آپ کو بتا دی ہے. یہ اب کوئی راز نہیں ہے کہ جو پی ٹی آئی کی سرکار ہے, جو ایک قوس قزح کے تمام رنگوں کی ایک مخلوط حکومت ہے, وہ ایک خاص ایک ایلفی ہے جس سے وہ جڑی ہوئی ہے. اور پی ڈی ایم کی جو پوری کوشش ہے وہ یہ ہے کہ اس ایلفی کو پگھلا دے, تو اس کے بعد پھر یہ حکومت جو ہے وہ تاش کے پتوں کے طرح سے گر جاتی ہے. نہ یہ حکومت اپنی کارکردگی پہ کھڑی ہے, نہ کوئی معاشی اس کی کوئی سرگرمی ہے, نہ کوئی معاشی کوئی بہتری ہے, نہ یہ کوئی بہت زیادہ کوئی کسی طرح سے متحد کوئی سرکار ہے, نہ پنجاب میں نہ اسلام آباد میں. تو یہ جو بے ساکھیوں والی جو حکومت ہے, پی ڈی ایم کی پوری کوشش یہ ہے کہ جو ایک صفحے کا بیانیہ لے کر جو اتراتے رہتے ہیں خان صاحب, وہ ایک صفحے کا بیانیہ ان سے ہٹا دیا جائے. اگر آج بھی آپ تقریر سنیں مولانا فضل الرحمان کی اور بلاول کی, تو ان کا نشانہ وہی تھا کہ جو لوگ ان کو سہارا دے کر کھڑے ہیں وہ سہارا چھوڑ دیں تو یہ حکومت گر جائے گی. صحیح. یوسف زئی صاحب, آپ کے خیال میں کیا سینیریو بنتا ہوا نظر آتا ہے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کرتی ہے کہ خیبر پختونخوا میں انہوں نے بہت تاریخی کام کیے ہیں, بالخصوص اگر ہم جو پہلے ہمارا فاٹا تھا اس کے مرجر کی بات کریں, اس کا بھی وہ کریڈٹ لیتے ہیں. پنجاب میں تو ظاہرہ بہت ٹوٹ پھوٹ ہے, تو کے پی میں پاکستان تحریک انصاف کی کیا صورتحال ہے؟ جو فاٹا کا انضمام ہے یہ تو پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت نے کیا تھا, البتہ انہوں نے دیر لگا دی تھی. وہ حکومت کے آخری ہفتے میں جب ان کی مدت پوری ہونے والی تھی اس وقت انہوں نے یہ اعلان کیا تھا, لیکن اس سے پہلے کام شروع ہو گیا تھا. سرتاج عزیز کمیٹی اس کے اوپر کام کر رہی تھی. اب تحریک انصاف نے ان فیصلوں کو عملی جامہ پہنانا ہے, اصلاحات کرنی ہے, انضمام پوری طرح کرنا ہے, پولیس کا نظام, جوڈیشل نظام, اس کے لیے کام ہو رہا ہے, لیکن وسائل کی کمی ہے. جس طرح فیصلہ ہوا تھا کہ این ایف سی ایوارڈ کا 3% حصہ سارے صوبے دیں گے, وہ نہیں ہو سکا. صرف خیبر پختونخوا نے دیا ہے اور مرکز نے دیا ہے. پنجاب نے وعدہ کیا ہے, ابھی تک انہوں نے وہ رقم نہیں دی. سندھ نے انکار کر دیا ہے, بلوچستان نے انکار کر دیا. تو فاٹا میں اصلاحات تو ہو رہی ہیں لیکن وسائل کی کمی ہے. توجہ ہے لیکن میرے خیال میں توجہ مسلسل اگر رہے گی تو پھر وہاں پہ تبدیلی آئے گی. اور باقی جو یہاں پہ ایشوز ہیں گورننس کے, وہ کافی میرے خیال میں پیچیدہ ہیں, کافی مشکلات ہیں حکومت کے لیے. اصل میں پی ٹی آئی کا مسئلہ یہ ہے, چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہے, پنجاب میں ہے یا کہیں اور, وہ آپس کے اختلافات ہیں, ڈسپلن کا فقدان ہے. اور ہم نے دیکھا ہے
कि यहाँ पे उज़रा को निकालना पड़ा, फिर उनको लेना पड़ा। और अभी भी जो है उनके बड़े अहम वज़ीर थे मोहम्मद आसिफ खान, जी तो उनको हटाया गया। शहराम खान एक और वज़ीर थे, उनको वापस ले लिया गया, आतिफ को नहीं लिया गया। तो वो आपस में भी काफ़ी इनकी चपकलिश है। और ये हमने देखा है कि अगर पीटीआई को नुकसान ज़्यादा होगा तो वो अपनी सफ़ों से होगा, अपने लोगों से होगा, क्योंकि ये पार्टी में हमेशा से डिसिप्लिन का मसला रहा है। आपने दहाइयों तक पाकिस्तान की सियासी जो नशेब व फराज है उनको देखा यूसुफजई साहब, तो पीडीएम का पड़ाव पंजाब में होगा। आपको लगता है जो नसरुल्लाह साहब और सोलंकी साहब की राय है कि पंजाब से अगर इस तरह की तहरीक वहां पे जोर पकड़ेगी तो मुश्किल हो सकती है, तो आपकी क्या राय है? जी बिल्कुल, पंजाब ही में मेरे ख्याल में असल मैदान जंग होगा। आबादी भी ज़्यादा है और यहाँ पे पीएमएलएन काफ़ी मजबूत है। पीपल्स पार्टी तो ज़ाहिर है इतनी मजबूत नहीं है पंजाब में या खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन उनका घर तो सिंध है। सिंध में मसला ये है कि उनकी अपनी हुकूमत है, और अगर वहाँ पे इस्तीफा देने की नौबत आई तो क्या पीपल्स पार्टी के लोग इस्तीफा देंगे, ये बड़ा एक इशू है। फिर चूँकि नवाज शरीफ पाकिस्तान से बाहर है तो ये भी एक कमी महसूस होती है पीएमएल नवाज को। तो मेरे ख्याल में पंजाब के जो जलसे होने जा रहे हैं तो उससे काफ़ी एक अंदाज़ा हो जाएगा कि पंजाब में राय अम्मा कैसी है, क्योंकि पीटीआई को वाकई मुश्किलात का सामना है। ठीक है जी, अच्छा एक ब्रेक यहाँ पे लेंगे यूसुफजई साहब, वापस आते हैं। ठीक है, इसी नुक्ते से हम वापस भी आएंगे जी कि पंजाब में असल जो फैसला होना है, पीडीएम अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकती है नहीं। हम नसरुल्लाह साहब से भी पूछेंगे कि बहुत सारे वुज़रा की तब्दीली हमने पंजाब में भी देखी, और अभी जो मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान को वापस पंजाब में लाया गया है, उन्होंने कल एक बयान दिया था कि हम बात करके समझाना चाहते हैं पोजीशन को। तो क्या जो अब नई टीम है, एक नए कैबिनेट के मेंबर भी यहाँ मरकज़ में ऐड हुए हैं, तो ये नई टीम मुज़ाकरात की तरफ लेकर जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, या जो उनके जोशीले तर्जुमान कहते हैं हुकूमत की पॉलिसी वही होगी? ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नसरुल्लाह साहब, वज़रा की तब्दीली की बात हो रही थी। हमने अभी वज़ीर आला पंजाब ने कुछ दिन पहले बयान दिया था कि अब मैं वज़ीर आला बन के दिखाऊंगा, और उन्होंने कुछ वज़ीरों को डांटा भी अपनी कैबिनेट की मीटिंग में। तो आपको लगता है कि परफॉर्मेंस के ऊपर कुछ चीज़ें बेहतरी की तरफ भी जा सकती हैं या जानी चाहिए? क्योंकि वफाकी वज़रा भी पिछले दिनों में गए थे मिलने, पीडीएम के जलसों का जब आगाज़ हुआ उन्होंने भी वज़ीर आला से मुलाकातें की थी। हल्कों में तरक्याती कामों के हवाले से भी खुसूसी फैसले इमरान खान साहब ने किए। उन्होंने कहा जी फंड्स ज़्यादा जो हैं वो दिए जाएं और वो हल्के जहाँ पे काम नहीं हुए वह काम किए जाएं। तो आप कोई ऑन ग्राउंड इन फैसलों पे अमल होता हुआ देखते हैं या खाली बातें ये सारी? देखिए, मुझे तो लगता है ये होगा। उसकी वजह ये है कि यहाँ पंजाब में पावर सेक्टर्स बहुत हैं। सेंट्रल पावर के जो है वो, अब देखें, बनी गाला से सूबे को चलाया जाता है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर सूबे को चलाने की कोशिश करते हैं। फिर उसके साथ चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान गुजदार से चलाने की कोशिश करते हैं। फिर गवर्नर पंजाब साहब जो सरवर साहब वो समझते हैं कि गवर्नर के भी इख्तियारात होने चाहिए सूबे के मामलात में, वो भी इंटरफेयर करें। स्पीकर चौधरी परवेज आई समझते हैं कि वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, सबसे ज्यादा समझदार वो हैं, इसलिए बहुत से मामलात जो उनके खासतौर पर 2 डिवीजन है, गुजरांवाला डिवीजन है और मंडी बहादुरी डिस्ट्रिक्ट हैं, ये सारे इनमें उनकी हुकूमत चलनी चाहिए, उनके अलावा कोई और चीज नहीं होनी चाहिए। सीनियर जो अरकान असेंबली है, मौसम लगारी साहब, आपको पता है कि लड़ाई भी हो चुकी है पंजाब के मौसम लगारी की। वो ये समझते हैं कि वो अपने आप को एक बड़ा कबीला समझते हैं, लगारी साहब, मौसम लगारी साहब, वो समझते हैं कि सीएम साहब की को उनके सामने कोई हैसियत नहीं होनी चाहिए। पंजाब के राजा बशारा सब समझते हैं वो सीनियर 3 सियासतदान है, मामलात को ज्यादा बेहतर तरीके से वो चला सकते हैं। ये तो इंटरनली इनकी लड़ाइयाँ हैं। फिर पीटीआई के जो अपने लोग जीते हुए हैं, जो शुरू से पीटीआई के साथ थे, वो जो मिनिस्टर बने हुए हैं, वो समझते हैं कि हम पार्टी के साथ ज्यादा लायल हैं,
وزار صاحب لوگوں کو اکاموڈیٹ کرتے ہیں, مخالفین کو بھی اکاموڈیٹ کر لیتے ہیں, اس لیے ان سے پارٹی کو ساتھ لے کے حکومت چلانا ان کے لیے بڑا مشکل کام ہے. اس کے ساتھ ساتھ بیوروکریسی ہے وہ نیب نے خراب کر دی ہے. یعنی نیب کی جتنی انٹرفیئرنس ہوئی ہے پچھلے عرصے میں, اب آپ اندازہ کریں, اس سے ہر کوئی نیب سے, حکومت بھی یعنی اوپنلی بات نہیں کرتے لیکن ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے سارے حکومتی وزراء کہتے ہیں نیب نے ہمیں تباہ و برباد کر دیا. اب نیب کی انٹرفیئرنس کی وجہ سے بیوروکریسی کسی کام میں ہاتھ ڈالنے کو تیار جی کوئی دستخط نہیں کرتے, کوئی فائل نہیں آگے چلائی جاتی. وہ کہتے ہیں ہمیں جیل نہیں جانا. اب جو ان کو حکومت کی جو پشت پناہی حاصل تھی جن حلقوں کی, وہ بھی سمجھتے ہیں کہ نیب نے یہ سارے معاملات خراب کیے, اس کی گورننس بڑی متاثر ہوئی ہے. جب اس صورتحال میں حکومت ہوگی تو آپ مجھے بتائیں وہ ڈیلیور کیسے کر سکے گی. سولنگی صاحب یہ جو تصویر عدم اعتماد ہے بیوروکریسی کے اوپر, جو کام کرنے والے افسران ہیں ان کے اوپر بھی بڑا عدم اعتماد ہے. یہ میاں نواز شریف کے ساتھ کام کرتا رہا, یہ شہباز شریف کے ساتھ کام کرتا رہا. ان حالات میں گورننس ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. کچھ لوگوں کو تو خیر واپس بھی لائے ہیں جن کو پہلے ہی کہتے تھے شہباز شریف کے ساتھ ہے, لیکن سولنگی صاحب یہ تو جو صورتحال نصر اللہ صاحب بتا رہے ہیں یہ تو لگتا ہے کہ خان صاحب کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی ان سارے لوگوں کو اکٹھا. جیسے میں نے کہا کہ اتحادیوں کا موڈ ہمیں کافی جو ہے وہ چینج نظر آتا ہے جب سے پی ڈی ایم سٹارٹ ہوا ہے. خان صاحب جتنی زیادہ محنت کرتے ہیں اتنے مسائل بڑھتے ہیں, کیونکہ خان صاحب جو ہے وہ صرف ملک کے وزیر اعظم نہیں ہیں بلکہ وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بننے کی بھی کوشش کرتے ہیں. وہ خود انٹرویو میں کہتے ہیں پنجاب میں کچھ نہیں ہوتا میری معلومات اور مرضی کے بغیر. وہ خود کہتے ہیں کہ جی جو سی سی پی او ہے وہ میرے کہنے پہ چینج ہوا, آئی جی جو ہے وہ جتنے تبدیل ہوئے وہ میری وجہ سے ہوئے. تو وہاں پر تو صورتحال ایسا ہے کہ جو مغلیہ سلطنت میں جس طریقے سے مختلف شہزادوں کو مختلف صوبے اور حصے دیے جاتے تھے, پنجاب بھی اسی طرح سے چل رہا ہے. جو چودھریز کا پنجاب ہے چھوٹا سا ٹکڑا, اس کے اندر ان کی عملداری ہے. وزراء آپس میں لڑ رہے ہیں, ان کو جو ہے وہ کبھی عثمان بزدار تڑی دیتے ہیں, کبھی کوئی دیتا ہے. وفاقی وزراء جو ہے وہ ان کی نہیں بنتی بہت ساروں کی, فواد چودھری سمیت, جو پبلکلی کہتے ہیں کہ جی میرے علاقے میں جو ہے وہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ نہ ہمارا کوئی ڈیولپمنٹ کام کرنے دیتا ہے نہ کیا. تو وہاں تو وہ ہمارے ہاں سندھی میں ایک کہاوت ہے کہ گھنے ڈاندے ہر نہ ہلے, گھنے زالے گھر نہ ہلے. بہت سارے بیلوں سے حل نہیں چلتا اور بہت ساری بیویوں سے گھر نہیں چلتا. تو یہ اس طریقے سے چلا رہے ہیں. وہ جو اصل جو اس طوطے کی جو روح ہے وہ اس ایلفی میں ہے جو ان کو جوڑے ہوئے ہے. صحیح. وہ اگر تھوڑی سی ڈھیلی پڑ جائے تو یہ 24 گھنٹے کے اندر یہ حکومت جو ہے وہ کہیں آپ کو نظر نہیں آئے گی. صحیح. یوسف زئی صاحب جو سب سے مضبوط گڑھ پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی حوالے سے ہے اور جو ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے وہ کے پی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب کے مشیر جو ہیں اور ان کی جو کیبنٹ ہے, ان کی جو ٹیم ہے, وہ ریفارم کا ایجنڈا جس کا انہوں نے پرومس کیا ہے اس کے اوپر کوئی ڈیلیور کر رہے ہیں؟ ان کو کرنا چاہیے. کیسے آگے چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں حکومت کے لیے؟ یہ پہلے تو میں یہ عثمان بزدار والی بات کے اوپر ایک جملہ کہوں گا. اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی میں وزیر اعلیٰ بن کر دکھاؤں گا تو وہ 2.5 سال سے کیا کر رہے تھے, اور اگر 2.5 سال میں نہیں کر سکے تو پھر اگلے 2.5 سال میں کیسے کر لیں گے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. ہمارے یہاں پہ کے پی میں آپ نے کہا کہ یہ ان کا گڑھ ہے اور یہاں پہ دوسری بار حکومت آئی ہے, اور یہاں پہ کیسے حالات ہیں. تو دیکھیں اب ظاہر ہے ان کو اتنی بڑی کامیابی حاصل ہوئی کہ ان کو خود توقع نہیں تھی. پرویز خٹک سابقہ وزیر اعلیٰ وہ خود انہوں نے کہا آن ریکارڈ کہ میں حیران ہوں کہ ہمیں اتنی نشستیں کیسے مل گئی. اور اب دیکھیں 2/3 میجورٹی ہے اور کوئی خطرہ نہیں, اپوزیشن بہت کمزور ہے, تبھی تو ان کے پاس کوئی بہانہ بھی نہیں ہے. اور پھر یہ ہے کہ یہ جو فاٹا کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بھی ان سے وعدہ تو ہوا ہے. اب یہ ان کا کام ہے, پی ٹی آئی کا کام ہے کہ یہ وسائل مہیا کرے. 100 ارب روپے سالانہ کا کہا گیا تھا, 10 سال کے لیے ان کو جو ہے یہ ہر سال 100 ارب روپے سالانہ دیے جائیں گے تاکہ وہاں پہ اصلاحات ہوں اور وہاں پہ نیا نظام لے کر آئیں.
सही। अगर ये पैसे नहीं मिल रहे और पीटीआई की हुकूमत पंजाब में है, अगर वो नहीं दे रही या मरकज पैसे कम दे रही है, तो ये तो फिर ज़ाहिर है इनकी जिम्मेदारी है कि ये पैसा, ये वसाइल मुहैया करें। तो मैं समझता हूँ कि यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि मायूसी बढ़ रही है। सही। अच्छा, एक और आखिरी जो कमेंट हमारे- यूसुफजई साहब, एक जुमले में अगर आप तीनों मुझे जवाब दे दें। आप लोग कहते हैं कि सियासी दबाव इतना ज्यादा हो सकता है पीडीएम का कि हुकूमत खुद ही, मतलब सोलंकी साहब ने कहा कि या तो ये हो कि खुद ही चले जाएं, लेकिन 126 के दिनों के धरने के बावजूद भी हमने देखा है कि आखिर में इंतखाब ही होता है। तो जो आईनी ऑप्शंस हैं, आप तीनों क्या समझते हैं वो इस्तेमाल करने की बारी आएगी जब जलसे हो जाएंगे? यूसुफजई साहब पहले आप बताइए। जी, मैं तो समझता हूँ कि ये हुकूमत का तो कोई इरादा नहीं है कि ये इस्तीफ़ा दे या ये नए इंतखाबात करवाए, और ये तो ऐसा एक तासर दे रहे हैं कि इन्हें कोई परवाह नहीं है, कोई ख़तरा नहीं है। सही। तो मेरे ख्याल में ये जब लॉन्ग मार्च होगा इस्लामाबाद के लिए, तो वही असल मार्का होगा। ठीक है, बाकी सोलंकी साहब। जलसे वगैरह ठीक है, हो रहे हैं, दबाव बढ़ता है, लेकिन ये है कि उसका तो वो असर नहीं होता कि हुकूमत बिल्कुल ही जो है वो पैरालाइज हो जाए। ठीक। हुकूमत तो तब पैरालाइज हो गई जिस तरह इमरान खान ने 126 दिन धरना देकर कोशिश की, या मौलाना फजल रहमान ने 10 दिन का धरना दिया। वो एक कोशिश होती है हुकूमत ठीक है, को। एक जुमला सोलंकी साहब, अगर एक जुमला आप बोल दें और एक नसरुल्लाह साहब। जी सोलंकी साहब पहले आप। देखें जी, जो कोरोना की सूरत हाल है, वो जो दूसरी लहर है, वो इनके लिए, हुकूमत के लिए भी बहुत सारे नए मसाइल पैदा करेगी, क्योंकि मईशत पहले ही तबाह हाल है। सही। तो लेकिन इससे कुछ मदद भी मिल सकती है हुकूमत को एहतजाजी तहरीक के हवाले से, लेकिन अल्टीमेटली जो है वो हुकूमत जो है वो ज्यादा देर तक जो है वो चला नहीं सकेगी, और इमरान खान का कोई इरादा नहीं है किसी किस्म की मुसालिहत का। लिहाजा ये नसरुल्लाह साहब, एक निज़ाम जो आखिरी है, जुमला आपसे मैं चाहूंगी प्रोग्राम के देखिए close। जी, इमरान खान साहब ये कहते जरूर रहे हैं कि जब चाहे इंतखाबात करवा ले, मैं करवा दूंगा। कोई इंतखाबात भी करवाएंगे, उनकी कोशिश होगी कि किसी तरीके से हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे। ठीक है जी, थैंक यू तो सो मच जी, उसके तीनों लिए- मेहमानों का बहुत शुक्रिया जी। हमने गुफ्तगू की पीडीएम के बाद की जो सियासी सारी सूरत हाल है, और पीडीएम की तहरीक जब आगे बढ़ेगी, पंजाब में पाबंदी लगाने का फैसला किया है पीडीएम के जलसों पे पीटीआई ने, तो अभी तो दर्जा हरारत सियासी बढ़ रहा है, लेकिन क्या ये तसादुम की फिजा की तरफ हम जाता हुआ देखेंगे? ये सियासी लड़ाई किस हद तक जाएगी, कहाँ पे जाके मामलात हल होंगे, ये तो वक्त बताएगा। आज के लिए इतना, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।